600 परों वाला एक हैबतनाक फरिश्ता 1.25 लाख पैगंबरों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाकर तमाम पैगंबरों का मुअल्लिम और मददगार फरिश्ता हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तारीख क्या है? मेराज की रात जिब्राईल सिदरतुल मुंतहा जाकर क्यों रुक गए थे? हम इस वीडियो में जिब्राईल अलैहिस्सलाम के वो हकाइक बताएंगे जो इससे पहले आपने कभी नहीं सुने होंगे। बहसीयत मुसलमान, फरिश्तों पर ईमान रखना हमारे ईमान का हिस्सा है। हर मुसलमान इकरार करता है कि वो ईमान लाया अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर और उसके रसूलों पर और आसमानी किताबों पर और मर कर क़यामत के दिन फिर जिंदा होने पर। इस्लाम में फरिश्ते आसमानों पर रहने वाली पाक और एक मासूम मखलूक हैं जो ख़ता से पाक हैं। उनकी तख्लीक इंसानों से पहले हुई और अल्लाह ने उनकी तख्लीक नूर से की। वो अल्लाह की हम्दो सना करते हैं और उसकी तरफ से मुख्तलिफ जिम्मेदारियों में मशगूल रहते हैं। अल्लाह का पैगाम इंसानों तक पहुंचाना फरिश्तों की जिम्मेदारी है। उन तमाम फरिश्तों में 4 मशहूर फरिश्ते हैं जिनके नाम जिब्राईल, मिकाईल, इसराफील और इज़राईल अलैहिस्सलाम हैं। इन तमाम फरिश्तों में जिब्राईल अलैहिस्सलाम तमाम फरिश्तों के सरदार और तमाम फरिश्तों से बरतर हैं। रिवायतों के मुताबिक फरिश्तों के 12 कबीले हैं और हर कबीले में फरिश्तों की तादाद ज़मीन के ज़र्रों के बराबर है। अर्श इलाही के 6 लाख पर्दे हैं जिनके इर्द गिर्द फरिश्ते हमेशा घूमते रहते हैं। हर पर्दे के गिर्द इतने फरिश्ते हैं जितने समंदर में पानी के कतरे, लिहाजा उनकी सही तादाद का इल्म तो सिर्फ अल्लाह ही को है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के दरबार में सबसे ज्यादा कुर्ब हासिल है। जिब्राईल के मायनी अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा के हैं, मिकाईल के मायनी बैतुल्लाह और इसराफील के मायनी अब्दुर्रहमान हैं। दरअसल जो लफ्ज़ भी ईल के साथ जुड़ा हुआ वो अल्लाह की इबादत करने वाला है। कुरान करीम में 3 जगह पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम का नाम आया है। बाज़ जगह उन्हें रूहुल कुद्स और रूहुल अमीन भी कहा गया है। जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम आलम वजूद में आए तो फौरन सजदे में गिर पड़े। ये सजदा 30,000 साल की मुद्दत में ख़त्म हुआ। जिब्राईल ने जब सर सजदे से उठाया तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, हमने तुम्हें नूर ख़ास से पैदा किया और तमाम ख्वाहिशात, नफ्सियात और बीमारियों से तुम्हें पाक रखा है। तुम्हें कोई बहकाने वाला और राह रात से हटाने वाला नहीं होगा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम का बाकी का इंतज़ाम कुछ ऐसे किया गया कि जन्नत में एक नहर बनाई गई जिसमें जिब्राईल अलैहिस्सलाम गोता लगाते और बाहर आकर अपने परों को झाड़ते हैं। गोता लगाने के बाद जितने कतरे आपके परों से झड़ते हैं, अल्लाह हर कतरे के बदले एक फरिश्ता पैदा फरमाता है। हालांकि जिब्राईल के 600 पर हैं, अगर एक पर फैला दें तो आसमान के किनारे छुप जाएं। जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने का इरादा फरमाया तो जिब्राईल को हुक्म दिया, ज़मीन पर जाओ और मट्टी लेकर आओ ताकि उससे आदम को तैयार किया जा सके। लिहाजा जब आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो अल्लाह ने फरिश्तों को उनके आगे सजदा करने का हुक्म दिया। सबसे पहले सजदा करने वाले हज़रत जिब्राईल थे, उनके बाद मिकाईल, फिर इसराफील और फिर इज़राईल थे। लिहाजा सबसे पहले सजदा करने की वजह से भी जिब्राईल को आला मुकाम हासिल हुआ। हज़रत जिब्राईल को पैगंबरों तक वही करने और आजमाइश पर उनकी मदद करने पर मामूर फरमाया गया। हज़रत जिब्राईल आदम अलैहिस्सलाम पर 12 मरतबा नाजिल हुए, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 4 मरतबा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर 42 मरतबा, मूसा अलैहिस्सलाम पर 400 मरतबा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर 13 मरतबा और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत पर 24,000 मरतबा नाजिल हुए। तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की सीरत में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का अहम किरदार रहा। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तूफ़ान से पहले कश्ती बनाना शुरू किया तो वो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे जिन्होंने आपको कश्ती बनाना सिखाया। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में डाला तो अल्लाह के हुक्म से हज़रत जिब्राईल ने आग को ठंडा किया। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में डाल दिया तो हज़रत जिब्राईल तेज़ रफ्तारी से गए और हज़रत यूसुफ को अपने परों में थाम लिया और कुएं में उन्हें हौसला दिया। जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर जिब्राईल मेहमान बनकर गए और लोगों ने आपका मुहासरा कर लिया तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उन लोगों के मुंह पर अपना पर यूं मारा कि वो सब अंधे हो गए। उसके बाद उस इलाके को अपने परों पर उठा लिया जो कि बड़े 5 शहरों पर मुश्तमिल था और फिर उसे ज़मीन पर पटक दिया। जब ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ मांगी कि मुझे बेटे और वारिस से नवाज तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक खूबसूरत नौजवान के रूप में आए। ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को बेटे की खुशखबरी दी।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بھی جبرائیل علیہ السلام کے کلمہ کن سے ہوئی۔ مختصر یہ کہ پیغمبروں کے واقعات میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ایسا کردار ہے کہ آپ نے دنیا کی تاریخ کو بدل ڈالا۔ تمام نبیوں کے پاس جبرائیل انسانی شکلوں میں آتے تھے، مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو ان کی اصل حالت میں دیکھا ہے۔ جبرائیل امین اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی ملاقات کا واقعہ بڑا دلچسپ ہے۔ دراصل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہائی پسند تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار حرا میں جا کر عبادت فرماتے تھے۔ ایک روز حضور عبادت میں مشغول تھے کہ ایک فرشتہ آیا اور حضور سے عرض کی پڑھیے۔ حضور نے ارشاد فرمایا میں پڑھ نہیں سکتا۔ فرشتے نے حضور کو دبایا اور پھر چھوڑ کر کہا پڑھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا میں پڑھ نہیں سکتا۔ فرشتے نے دوسری مرتبہ دبایا اور چھوڑ دیا اور پھر کہا پڑھیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا میں پڑھ نہیں سکتا۔ تیسری مرتبہ فرشتے نے پھر دبایا اور عرض کی اپنے رب کا نام لے کر پڑھیں جس نے انسان کو پیدا کیا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے۔ حضور کا دل لرز رہا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے اور فرمایا مجھے کمبل اڑا دو۔ لہٰذا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کو کمبل اڑا دیا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کچھ سنبھلی تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سارا واقعہ بتایا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں۔ ورقہ ایک موحد تھے جو مکہ کی کفر و شرک بت پرستی سے بیزار ہو کر نصرانی ہو گئے تھے اور انجیل کا عبرانی زبان سے عربی میں ترجمہ بھی کیا تھا۔ وہ بہت بوڑھے اور نابینا ہو چکے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بھائی جان آپ اپنے بھتیجے کی بات سن لیں۔ ورقہ بن نوفل نے کہا فرمائیے آپ نے کیا دیکھا؟ حضور نے غار حرا کا سارا واقعہ فرمایا۔ تو ورقہ بن نوفل نے کہا یہ تو وہی فرشتہ ہے جس کو اللہ نے موسیٰ کے پاس بھیجا تھا۔ پھر ورقہ بن نوفل کہنے لگے کاش میں آپ کے اعلان نبوت والے زمانے میں تندرست اور جوان ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو مکہ سے باہر نکال دیتی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا میرے لوگ مجھے مکہ سے نکال دیں گے؟ ورقہ نے عرض کی جی ہاں، جو بھی نبوت لے کر آیا اس قوم نے ایسا ہی کیا۔ وہ فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے جو ہر جگہ حضور کے حامی و مددگار بنے، اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت ہو، جنگ بدر کا میدان ہو، معراج کا سفر ہو یا کوئی اور موقع، ہر مقام پر جبرائیل نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیا۔ جبرائیل اکثر ایک بہت خوبصورت نوجوان کی شکل میں حضور کے پاس تشریف لاتے۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل سے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں تمہیں اصل حالت میں دیکھوں۔ جبرائیل نے عرض کی آپ فلاں تاریخ کو بقیع غرقد میں مجھ سے ملاقات کریں۔ لہٰذا حضور اس مقام پر تشریف لے گئے اور جبرائیل نے اپنے پروں میں سے ایک پر پھیلا دیا جس سے آسمان کا افق بھر گیا، یہاں تک کہ آسمان کی کوئی چیز بھی نظر نہ آتی تھی۔ ایک روایت کے مطابق ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل سے ارشاد فرمایا جبرائیل ذرا یہ بتاؤ تمہاری عمر کتنی ہے؟ جبرائیل نے عرض کی یا رسول اللہ مجھے اپنی عمر کا صحیح علم تو نہیں، مگر یہ ہے کہ ہر چیز کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ کے حجابات کے چوتھے پردے میں ایک ستارہ چمکا کرتا تھا، اور وہ ستارہ 70,000 سال بعد ایک مرتبہ چمکتا تھا، اور میں نے اپنی زندگی میں وہ ستارہ 72,000 مرتبہ دیکھا ہے۔ اس بات پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے جبرائیل مجھے میرے عزت والے رب کی قسم وہ ستارہ میں ہی ہوں۔ اس روایت کو علی بن برہان حلبی نے اپنی کتاب سیرت حلبیہ میں نقل کیا ہے، لیکن اس کی کوئی سند نہیں ملتی، لہٰذا اکثر علماء اس روایت کو موضوع قرار دیتے ہیں۔ اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو بے پناہ خصوصیات اور طاقت سے نوازا ہے، لیکن ان کی بھی کچھ حدود ہیں۔ جب معراج کی رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا پر تشریف لے گئے تو جبرائیل علیہ السلام وہیں پر رک گئے اور عرض کی یا رسول اللہ میں اس سے آگے نہیں جا سکتا، اگر ایک انگلی برابر بھی آگے ہوا تو میرے پر جل کر خاکستر ہو جائیں گے۔ انجیل اور تورات میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو گبرائیل کے نام سے ذکر کیا گیا ہے۔ کتاب دانیال اور لوقا میں بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام کا تفصیلی ذکر موجود ہے۔ مشہور فلسفی ابن سینا نے اپنی کتاب حضرت جبرائیل کے متعلق ایک تحریری لمبی بحث کی ہے اور یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ حضرت جبرائیل باقی فرشتوں کی طرح نہیں ہے، بلکہ انہیں روح کے ساتھ عقل بھی دی گئی ہے، اور جبرائیل کے اندر وہ صلاحیتیں ہیں جو ایک عام فرشتے کے اندر نہیں ہوتی۔